मेक्सिको के ईस्ट में दूर दूर तक फैला हुआ एक ऐसा घना जंगल है जहाँ दूर दूर तक सिर्फ दरख्त ही दरख्त मौजूद हैं। इन दरख्तों के जंगल में पत्थरों के बीच से गुजरता हुआ एक ऐसा सीक्रेट राउट है जो ज़मीन की गहराइयों तक जाता है। इसीलिए आर्कियोलॉजिस्ट्स की एक टीम ने इस गार में जाने का फैसला किया। ये रास्ता इंतहाई तंग था जिससे गुजरते हुए आर्कियोलॉजिस्ट्स को इसके बॉटम तक जाने में पूरे 30 मिनट्स लग गए। वहां पहुंचकर थोड़ी छानबीन करने के बाद इनकी नज़र एक ऐसे टनल पर पड़ी जिसकी एंट्रेंस को पत्थर रखकर बंद किया गया था। लेकिन उस वक्त सवाल यह खड़ा हुआ कि इस घने वीरान जंगल के बीचों बीच ये टनल आखिर किसका था और इसकी एंट्रेंस को पत्थर रखकर क्यों बंद किया गया था। ये जंगल 30 लाख स्क्वायर किलोमीटर के एरिया तक फैला पड़ा है। दरख्तों के इस घने ओशन में माया सिविलाइजेशन के कई राज आज भी छुपे हुए हैं। पास्ट में ये घना जंगल माया सिविलाइजेशन के होल्ड में था, जहां इनके कई शहर आबाद थे। इस सिविलाइजेशन के लोग काफ़ी स्किल्ड माने जाते थे क्योंकि इन्होंने एंशिएंट इजिप्शियंस की तरह अपनी सिटीज़ में पिरामिड्स बना रखे थे। इसके अलावा ये लोग आर्किटेक्चरल आर्ट वर्क, मैथमेटिक्स, कैलेंडर मेकिंग, हेरोग्लिफ राइटिंग, पॉटरी और एग्रीकल्चर में भी ख़ास महारत रखते थे। एक्सपर्ट्स का मानना है कि एंशिएंट मायान्स ने यहाँ पर टोटल 60 सिटीज़ बना रखी थी, जहाँ बड़े महलात, पिरामिड्स और टेम्पल्स बनाए गए थे। इनकी हर सिटी का अलग बादशाह हुआ करता था जिसे वो अपना गॉड मानते थे। इनमें से कई सिटीज़ आज भी सही सलामत खड़ी हैं और इनको डेली टूरिस्ट्स की बड़ी तादाद विज़िट करने भी आती है। लेकिन इस घने जंगल में जहाँ कोई प्रॉपर रोड भी नहीं है, इसमें माया सिविलाइजेशन के पूरे राज और कई स्ट्रक्चर्स भी छुपे हुए हैं। कुछ ज़मीन के अंदर मौजूद हैं तो कुछ को दरख्तों ने इंसानी आंखों से छुपा रखा है। लेकिन मॉडर्न टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके हिडन मायन सिटीज़ और इनके राजों से पर्दा उठना शुरू हो चुका है। इसको खोजने में एक्सपर्ट्स लाइडार टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं। लाइडार एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसका मतलब होता है लाइट डिटेक्शन एंड रेंजिंग, यानी रोशनी की मदद से स्ट्रक्चर्स की मौजूदगी और इनका फासला मालूम करना। इसमें एयरप्लेन की मदद से ज़मीन पर लेज़र पल्स फेंकी जाती हैं जो कि दरख्तों को बाईपास करके टारगेटेड स्ट्रक्चर से टकराकर वापस एयरप्लेन में मौजूद सेंसर तक पहुंचती हैं। बाद में इस डेटा को प्रोसेस करके ज़मीन की शक्ल तैयार की जाती है। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे एक्सरे हमारी बोन्स का नक्शा बनाता है। अभी तक इस तरीके से 4500 से भी ज़्यादा मायन सिविलाइजेशन के रियून्स मिल चुके हैं। लेकिन एक्सपर्ट्स का ख्याल है कि असल में मायन्स ने इससे भी ज़्यादा स्ट्रक्चर्स बनाए थे। ये सवाल अगर यहीं पर छोड़ा जाए कि उन्होंने कितने स्ट्रक्चर्स बनाए, लेकिन असल सवाल तो ये है कि इतने ज़्यादा स्ट्रक्चर्स बनाने वाले हज़ारों लाखों लोग आखिर कहाँ चले गए। क्या इनको ज़मीन निकल गई या आसमान खा गया? आखिर इतने स्किलफुल होने के बावजूद भी वो लोग कहाँ पर ऐसे नाकाम हुए कि आज उनका नामो निशान भी मौजूद नहीं है। लेकिन पहले ये जानने की कोशिश करते हैं कि एक्सपर्ट्स मायन सिविलाइजेशन के रून्स तक कैसे रसाई हासिल करते हैं। नाज़रीन, लाइडार टेक्नोलॉजी की मदद से सबसे पहले एक्सपर्ट्स ये पता लगाते हैं कि जंगल के किस पार्ट पर मायन सिविलाइजेशन के आसार मौजूद हैं। फिर वहाँ फिज़िकली जाकर एक्सकेवेशन की जाती है। गल्फ ऑफ मैक्सिको के करीब युकाटन रीजन में आर्कियोलॉजिस्ट्स को मायन्स के छोटे सिटीज़ के रून्स मिले। इस सिटी को क्विबेक कहा जाता है, जहां एक लोकल किंग ने साल 800 में पूरे 20,000 पत्थरों को कटवाकर 30 फीट ऊंचा एक पिरामिड बनवाया था। एंशिएंट मायन्स अपने बादशाह को पिरामिड के अंदर एक रॉयल चैम्बर में दफन करते थे। इसी वजह से आर्कियोलॉजिस्ट्स ने इस पिरामिड के टॉप से लेकर बॉटम तक एक शाफ्ट खोदने का फैसला किया ताकि ये पता लगाया जा सके कि इस पिरामिड के अंदर कोई रॉयल चैम्बर मौजूद भी है या नहीं, और अगर एग्जिस्ट करता है तो इसमें क्या कुछ मौजूद है। नाज़रीन, पूरे 21 फीट की खुदाई के बाद आर्कियोलॉजिस्ट्स को पिरामिड के पत्थरों में एक ऐसा पत्थर देखने को मिला जो एक साइड से बिल्कुल फ्लैट था। ये पत्थर दूसरे पत्थरों से बिल्कुल अलग था क्योंकि इसे मायन्स अपने किसी रूम की छत की कंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल करते थे, जैसा कि इस स्ट्रक्चर की सीलिंग पर आप देख सकते हैं। इस पत्थर से ये बात वाज़ेह हुई कि शायद इस पिरामिड के अंदर कोई टॉम्ब मौजूद हो, और थोड़ी सी मज़ीद खुदाई के बाद आर्कियोलॉजिस्ट्स को वो चीज़ मिली गई जिसकी उन्हें तलाश थी। हैरत अंगेज़ तौर पे आर्कियोलॉजिस्ट्स को पिरामिड की बेस पर एक रोम की फाउंडेशन और कुछ स्टेयर्स देखने को मिली। इसके साथ साथ मलबे में से और तो कुछ न मिला, लेकिन मिट्टी के बर्तन का टूटा हुआ एक हिस्सा ज़रूर मिला। इस छोटे से पोट्री पीस ने आर्कियोलॉजिस्ट्स को मज़ीद सवालों में उलझा कर रख दिया।
جب ریڈیو کاربن ڈیٹنگ کے ذریعے اس کی ایج معلوم کی گئی تو یہ تقریباً سال 500 میں بنایا گیا تھا، یعنی آج سے قریب 1500 سال پہلے۔ حیرانگی کی بات تو یہ تھی کہ اس پیرامڈ کو 1200 سال پہلے بنایا گیا تھا، مگر یہ پوٹری پیس آخر کیوں 1500 سال پرانا تھا؟ اور جب پیرامڈ ہر طرف سے بند ہی تھا تو یہ آخر کیسے پاسبل ہو پایا؟ اس سوال کے جواب کے لیے آئیے ہسٹری میں چلتے ہیں۔ ہسٹری سے معلوم پڑتا ہے کہ یوکاٹن کا یہ حصہ نادرن مایان میں شمار کیا جاتا تھا، اور سال 500 میں جب پیرامڈ کے اندر کا یہ چیمبر بنایا گیا تھا تب مایانس یہاں آئے ہی نہیں تھے۔ اب یہ سوال کھڑا ہوا کہ اگر مایانس نے اس چیمبر کو نہیں بنایا تو آخر بنایا کس نے؟ اس کا جواب سرچ کرنے کے لیے پیرامڈ رون کے آس پاس جنگل کا معائنہ کیا گیا۔ پیرامڈ سائٹ سے پورے 15 کلومیٹر دور آرکیولوجسٹس کو کچھ درختوں کے درمیان سے ایک کیو کا راستہ دکھائی دیا۔ کیو کی انٹرنس کافی تنگ تھی اور اس کے اندر جانا خطرے سے خالی بھی نہیں تھا، اس لیے پروفیشنل ایکوپمنٹس کے استعمال سے 2 سے 3 آرکیولوجسٹس کو اس کے اندر بھیجا گیا۔ پورے 30 منٹوں کے بعد ایکسپرٹس اس کیو کے باٹم پر پہنچ چکے تھے، جہاں سے ان کو ایک سیکرٹ ٹنل کا راستہ دکھائی دیا جسے ایک پتھر رکھ کر بند کیا گیا تھا۔ جب چیمبر کی انٹرنس کو اوپن کیا گیا تو وہ دکھا جو کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ جی ہاں، زمین سے 230 فیٹ نیچے کیو کے اس سیکرٹ چیمبر میں بہت ساری استعمال شدہ فائر ٹارچز پڑی دیکھی گئیں، جن کو قدیم زمانے میں روشنی کے لیے جلایا جاتا تھا۔ اس کے علاوہ یہاں بڑی مقدار میں مٹی کے ٹوٹے ہوئے پوٹس بھی ملے۔ یہ ٹکڑے بالکل ویسے ہی تھے جیسے 15 کلومیٹر دور پیرامڈ کی بیس سے ایک پوٹری پیس ملا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ یہ جگہ ماضی میں کوئی ایسی جگہ مانی جاتی تھی جہاں لوگ آ کر ان پوٹس کو توڑ کر اپنی خواہشات کا اظہار کرتے تھے۔ حیرانگی تو اس وقت ہوئی جب پوٹس کے ٹکڑوں کو ڈھونڈ کر دوبارہ سے جوڑنے کی کوشش کی گئی تو ایک اور حقیقت کھول کر سامنے آ گئی۔ یہ معلوم پڑا کہ پیسز جوڑنے پر یہ پوٹس مکمل نہیں ہوتے تھے، بلکہ ایک پیس ہمیشہ شارٹ پڑ جاتا تھا۔ یہ عجیب مسٹری کسی کو بھی سمجھ میں نہ آئی کہ یہاں پر توڑے گئے پوٹس کا 1 پیس مسنگ کیوں ہے۔ آرکیولوجسٹس نے یہ اندازہ لگایا کہ یہ لوگ یہاں پر پوٹس کو توڑتے تو ضرور تھے، مگر شاید اس کا ایک حصہ اپنے ساتھ لے جایا کرتے تھے۔ یوکاٹن ریجن کے پیرامڈ کی بیس سے ڈھونڈا جانے والا پوٹری پیس اصل میں اسی کیو کے باٹم سے لایا گیا تھا۔ یہ اس بات کا منہ بولتا ثبوت تھا کہ کائیوک کے اس گاؤں میں مایانس کے آنے سے پہلے کچھ اور لوگ آباد تھے جو اپنے ریلیجس پریکٹس اسی کیو میں جا کر کیا کرتے تھے، اور ان کا بھی رہن سہن تقریباً مایانس کی سویلائزیشن جیسا ہی تھا۔ کیو کے باٹم میں جہاں سیکرٹ چیمبر میں پوٹس توڑے جاتے تھے، وہاں سے آرکیولوجسٹس کو کیو میں مزید آگے جانے کا راستہ ملا۔ ایکسپرٹس نے مزید ایویڈنسز حاصل کرنے کے لیے کیو کے اس راستے میں جانے کا ڈیسائیڈ کیا۔ تھوڑا ہی آگے جانے پر آرکیولوجسٹس کو ایک اور ایسا سیکرٹ چیمبر ملا جہاں پر پتھر کی دیواروں پر کچھ عجیب و غریب نقشے بنائے گئے تھے۔ کیو کے اس سیکرٹ پوائنٹ میں ایک پتھر کے اوپر ایک 3D جگوار کی پینٹنگ ہو رکھی تھی، بلکہ ایک اور پینٹنگ میں جگوار کو ہرن کا شکار کرتے بھی دیکھا گیا۔ آرکیولوجسٹس جنہوں نے پہلے بھی کئی پینٹنگز دیکھ رکھی تھیں، یہ کیو میں موجود پینٹنگز ان کے لیے لائف کی پہلی اندیکھی پینٹنگز تھیں۔ ان پینٹنگز کے ڈیٹیلز انالائسس سے یہ بات سامنے آئی کہ یہ سال 100 BC میں بنائی گئی تھیں، یعنی آج سے قریب 2100 سال پہلے، یعنی ساؤتھ سے آنے والے مایانس سے بھی پہلے یہ پینٹنگز بن چکی تھیں۔ اس نئے ثبوت سے یہ بات سامنے آ چکی تھی کہ کائیوک کے اس گاؤں میں ساؤتھ سے آنے والے مایانس سے بھی پہلے ایک اور سویلائزیشن آباد تھی، جن کا رہن سہن وغیرہ مایانس سے ملتا جلتا تھا، اور یہی وجہ تھی کہ ایکسپرٹس نے ان کو ارلی یا کلاسک مایانس کا ٹائٹل دیا۔ اتنی بڑی پاپولیشن اور ہزاروں اسٹرکچرز بنانے والے مایانس آخر کہاں چلے گئے؟ یہ سوال آج بھی دنیا کے لوگوں کے لیے ایک مسٹری بنا ہوا ہے۔ امید ہے مسنگ فیکٹس والوں کی یہ کوشش بھی آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کی محبت کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔